अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लेक्चर रिकॉर्डिंग सीरीज ऑफ पाकिस्तान स्टडीज। टुडे वी विल डिस्कस अलीगढ़ मूवमेंट ऑफ सर सैयद अहमद खान। स्टार्टिंग विद द बैकग्राउंड ऑफ द टॉपिक, सर सैयद अहमद खान वॉज अ ग्रेट इंडियन मुस्लिम लीडर हु केम टू प्रोमिनेंस आफ्टर द वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस इन 1857 व्हेन इंडिया वॉज अमलगमेटेड इन द ब्रिटिश एम्पायर बाय द डिसोल्यूशन ऑफ ईस्ट इंडिया कंपनी। सर सैयद अहमद खान एक बड़े सगीर की एक बहुत ही प्रोमिनेंट मुस्लिम लीडर हैं जो मंजर आम पर आते हैं 1857 की जंग आज़ादी के बाद। ये वही जंग आज़ादी है जो मुसलमानों और हिंदुओं ने मिलकर लड़ी थी अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स, और जिसमें इनको बुरी तरह से शिकस्त हासिल हुई। और उसके बाद बाकायदा तौर पर बरतानिया ने बर सगीर में सब कॉन्टीनेंट में अपनी हुकूमत कायम कर ली। द ब्रिटिशर्स मेड द मुस्लिम्स रिस्पॉन्सिबल फॉर द वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस म्यूटनी। म्यूटनी मीन्स बगावत। अब ये जो 1857 की जंग आज़ादी है, इसका टोटली जो ब्लेम था वो मुसलमानों पर आया। हिंदुओं ने ऐसे प्रटेंड किया जैसे हम इस जंग का हिस्सा नहीं थे, सिर्फ मुसलमानों ने यह जंग लड़ी है अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स। और यही जो पॉइंट है, इस वजह से जो ब्रिटिशर्स जो हैं वो मुसलमानों से नफरत करने लगे थे इस पॉइंट ऑफ व्यू की वजह से। उस टाइम पर मुसलमानों की जो सिचुएशन थी वो बहुत ही ख़राब थी। पॉलिटिकली द मुस्लिम्स ऑफ इंडिया वर रिड्यूस्ड टू द फ्रॉम द पोजीशन ऑफ रूलर्स टू द पोजीशन ऑफ सब्जेक्ट्स। जहाँ पर उनकी एक अजीम सल्तनत कायम थी, मुगल एम्पायर कायम थी जहाँ वो रूल करते थे, अब वहाँ पर वो महकूम बन गए हैं, यानी उन पर हुकूमत की जा रही है। और वो एक उनकी जो सिचुएशन है उस टाइम पर सोसाइटी में बहुत ही बुरी थी। It was in these dejected conditions that Sir Sayyid Ahmed Khan started a movement for the revival of Indian Muslim. ये वो ही टाइम था जब सर सैयद अहमद ख़ान आते हैं और आकर मुसलमानों की रिवाइवल के लिए जो है वो एफ़र्ट्स करते हैं, उनको उस सिचुएशन से निकाला जाए जो राइट आफ्टर वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 मुसलमानों की थी। सर सैयद अहमद ख़ान ने मुसलमानों के रिवाइवल के लिए एक तहरीक चलाई सब कॉन्टिनेंट में, एंड डैट मूवमेंट वॉज अलीगढ़ मूवमेंट। इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे इस मूवमेंट के, लेट्स डिस्कस। टू बिल्ड कॉन्फिडेंस बिटवीन द गवर्नमेंट एंड द मुस्लिम्स, टू परसुएड द मुस्लिम्स टू एक्वायर मॉडर्न नॉलेज एंड इंग्लिश लैंग्वेज, टू होल्ड बैक द मुस्लिम फ्राम द पॉलिटिक्स। ये तीन लिस्टेड हैं ऑब्जेक्टिव्स अलीगढ़ मूवमेंट के। सबसे पहले ये कि ये तहरीक इसलिए चलाई गई थी ताकि जो उस टाइम पर बरतानवी हुकूमत है उसके दरमियान और मुसलमानों के दरमियान एक एतमाद जो है वो कायम किया जाए, क्योंकि ना तो मुसलमान एतमाद करते थे बरतानिया अंग्रेज़ों पर और ना ही अंग्रेज़ एतमाद करते थे मुसलमानों पर, एक डिस्ट्रस्ट क्रिएट था। सेकेंडली, मुसलमान हर लिहाज से जो है वो पीछे थे। हिंदू जो हैं वो फ़ायदा उठा रहे थे अंग्रेज़ की हुकूमत से, नई नई चीज़ें सीख रहे थे, टेक्नोलॉजी इंडस्ट्रियल सेटअप इंडस्ट्रीज़ में काम कर रहे थे, एजुकेशन उनकी अच्छी हो रही थी क्योंकि वह ब्रिटिश के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में तालीम हासिल करते थे, जबकि मुसलमान जो है वो पस्ती का शिकार थे, वो हर तरह से जो है वो साइडलाइन हुए हुए थे। तो मुसलमानों को उस साइडलाइन की सिचुएशन से निकाले के लिए, फ्रंट एंड पर लाने के लिए, मुसलमानों को दोबारा से जो है वो बुलंद मुकाम पर लाने के लिए जो है सर सैयद अहमद खान ने एफर्ट्स किए हैं। अब अलीगढ़ मूवमेंट की डिफरेंट सर्विसेज हैं, लाइक एजुकेशनल सर्विसेज, सोशल सर्विसेज, पॉलिटिकल सर्विसेज, एंड वी विल डिस्कस देम वन बाय वन कि ये जो मूवमेंट है इसने एजुकेशनली जो है एजुकेशनल सर्विसेज क्या प्रोवाइड किए हैं मुसलमानों को, ताकि वो एजुकेट हों, तालीम हासिल करें, उनमें शऊर आए और वो सिस्टम का हिस्सा बने। नंबर वन, सर सैयद अहमद खान इस्टेब्लिश द एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन इन मुरादाबाद 1859, डैट वॉज अ पर्शियन स्कूल। मुरादाबाद में सबसे पहले 1859 में सर सैयद अहमद खान ने एक पर्शियन स्कूल कायम किया था। सेकेंड, सर सैयद अहमद खान इस्टेब्लिश द स्कूल इन गाजीपुर। 1862 में इन्होंने एक स्कूल कायम किया गाजीपुर में, और वो जो स्कूल 1862 में था कायम किया, नेक्स्ट ईयर 1863 में गाजीपुर में उन्होंने एक साइंटिफिक सोसाइटी बनाई। ये एक ऐसी सोसाइटी थी जो इंग्लिश लिटरेचर के जो इम्पोर्टेंट वर्क्स हैं उनको ट्रांसलेट करती थी
اردو لینگویج میں، پرشین لینگویج میں، تاکہ مسلمان اس سے فائدہ حاصل کر سکے، کیونکہ مسلمانوں کو انگلش تو آتی نہیں تھی. تو وہ جو امپورٹنٹ لٹریچر تھا جس سے دنیا آگاہ تھی اور مسلمان آگاہ نہیں تھے، تو سر سید احمد خان نے یہ سوسائٹی بنائی اور اس سوسائٹی کا کام کیا تھا کہ یہ ٹرانسلیشن کرے تاکہ مسلمان اپنی زبان میں اس نالج سے فائدہ حاصل کر سکے. سر سید احمد خان سیٹ اپ محمدن اینگلو اورینٹل اسکول ان علی گڑھ ان 1875. سب سے پہلے 1859 میں اسکول اسٹیبلش کیا، دین 1862 میں کیا، اینڈ دین 1875 میں ایم اے اسکول اسٹیبلش کرتے ہیں. یہی اسکول 1877 میں رائٹ آفٹر ٹو ایئرس اس کو اپ گریڈ کر دیا جاتا ہے، کالج کا درجہ دے دیا جاتا ہے. اور پھر یہی جو انسٹیٹیوٹ ہے یہ بعد میں 1920 میں آفٹر دی ڈیتھ آف سر سید احمد خان مسلم علی گڑھ یونیورسٹی علی بن جاتی ہے علی گڑھ میں. سر سید احمد خان اسٹیبلشڈ این آرگنائزیشن محمدن اینگلو ایجوکیشنل کانفرنس. یہ ایک انسٹیٹیوشن تھا، ایک ادارہ تھا، یہ بنایا گیا 1886 میں ٹو پرووائڈ فنڈس ٹو فلفلمنٹ دا ریکوائرمنٹس آف علی گڑھ موومنٹ. یعنی یہ جتنی بھی آپ ادارے بنا رہے ہیں، تعلیمی ادارے بناتے جا رہے ہیں، اسکولز اسٹیبلش کر رہے ہیں، اب ان کے لیے فنڈس کی تو ضرورت ہے، فنڈنگ بھی تو چاہیے. اور اس فنڈنگ کے لیے ایک ادارہ بنایا گیا تھا، دیٹ واز محمدن ایجوکیشنل کانفرنس. لٹریری سروسز کیا ہیں سر سید احمد خان کی، یعنی انہوں نے کیا کیا کچھ لکھا ہے، ان کی رائٹنگس کیا ہیں. نمبر ون، 1869 سر سید احمد خان روٹ اے بک خود بات احمدیہ ٹو ڈیفینڈ ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان ریپلائی ٹو اے موریز بک. سر سید احمد خان نے ایک کتاب لکھی خود بات احمدیہ. یہ اس کس ٹائم پر لکھی تھی، یہ اس ٹائم پر لکھی تھی جب یورپ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کی گئی تھی. ایک جو ہے وہ برٹش ایک فورن رائٹر نے جو ہے اپنی کتاب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کی تھی. تو اس گستاخی کے رسپانس میں سر سید احمد خان نے خود بات احمدیہ ایک کتاب لکھی تھی، اینڈ دیٹ واز ویری پاپولر بک ایٹ دیٹ ٹائم. نیکسٹ از تبین الکلام، رسالہ تہذیب الاخلاق، اثار الصناديد. یہ کچھ ان کی امپورٹنٹ لٹری سروسز ہیں. موونگ فارورڈ، سوشل اینڈ اکنامک سروسز آف علی گڑھ موومنٹ. ایز وی ہیو ڈسکسڈ ارلیئر دا ایجوکیشنل سروسز آف علی گڑھ موومنٹ، ناؤ وی ول ڈسکس سوشل اینڈ اکنامک سروسز کیا تھے اس موومنٹ کی، اس نے سوسائٹی کے لیے کیا سروسز جو ہیں پرفارم کی ہیں. نمبر ون، لوسٹ گلوری. سر سید احمد خان نے شعور دیا، ان کو آگاہ کیا کہ ہماری جو گلوری ہے، ہماری جو شان و شوکت ہے جو کھو گئی ہے، ہم اس کو دوبارہ سے حاصل کر سکتے ہیں. یعنی جو مغل دور میں ہماری شان و شوکت قائم تھی، اس کو ہم نے کیسے دوبارہ حاصل کرنا ہے. لوگوں کو اس کے بارے میں بتایا کہ ہم شروع سے ایسے نہیں تھے، ہم حاکم تھے، اور اس ٹائم پر ہم محکوم ہیں، تو ہم نے دوبارہ کس طرح سے حاکم بننا ہے. رسالہ اسباب بغاوت ہند، یہ ایک رسالہ، ایک میگزین جو ہے وہ پبلش کیا تھا، کازز آف دی انڈین ریوولٹ. یعنی جو مسلمان ہندوستان نے جو بغاوت کی تھی اگینسٹ برٹشرز، انگریزوں کے خلاف جو بغاوت کی تھی، اس کے کیا اسباب تھے. پہلی دفعہ یہ ایک بک جو ہے وہ چھپی تھی جس میں ایک رسالہ چھپا تھا جس میں بتایا گیا تھا، وجوہات بتائی گئی تھی 1857 کے جنگ کی. اور سر سید احمد خان نے دنیا کو، یورپ کو یہ بتایا تھا کہ مسلمان اس جنگ میں اکیلے نہیں تھے بلکہ ہندو بھی شامل تھے. نیکسٹ از لوائل محمدنز آف انڈیا، یہ بھی اسی سے ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ برٹشرز سے جو ہے وہ کولیبوریٹ کرنا چاہتے ہیں، ویوز اچھے رکھتے ہیں. گورنمنٹ جابس فار دا مسلمز، سر سید احمد خان نے ڈیمانڈ کی سرکاری نوکریوں کے لیے کہ مسلمانوں کا بھی ان میں حصہ، ان کو شامل کیا جائے، ان کو شیئر دیا جائے. آرفنجز یعنی یتیم خانے قائم کیے تھے، کیونکہ اس ٹائم پر جو یتیم خانے تھے وہ برٹشرز کے تھے، انگریزوں کے قائم کردہ تھے، اور ان یتیم خانوں میں جو بچے جاتے تھے، جو یتیم بچے جاتے تھے، ان کو جو ہے ان کے ریلیجن کو افیکٹ کیا جاتا تھا، اور ان کو کرسچینٹی میں جو ہے وہ کنورٹ کیا جاتا تھا. یعنی کرسچینٹی کی پروموشن ہوتی تھی ان یتیم خانوں میں. نیکسٹ، پولیٹیکل سروسز آف علی گڑھ موومنٹ. اب اس علی گڑھ موومنٹ کی پولیٹیکل سروسز، سیاسی خدمات کیا تھیں اس موومنٹ سے، جو ہے پالیٹکس کو کیا، مسلم پالیٹکس کو کیا فائدہ پہنچا. نمبر ون، ٹو نیشن تھیری. ہم سب کو پتہ ہے پاکستان جو ہے وہ اس کی آئیڈیالوجی جو ہے اسلامک آئیڈیالوجی ہے، اس کا جو نظریہ تھا وہ کیا تھا، دو قومی نظریہ تھا.
एंड दैट वॉज टू नेशन थ्योरी. और ये टू नेशन थ्योरी के जो पायनर हैं, जिन्होंने इस थ्योरी को इमर्ज करवाया है, कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस करवाया है सब कॉन्टिनेंट की पॉलिटिक्स में, मुस्लिम पॉलिटिक्स में, वो सर सैयद अहमद खान ही थे. ही वॉज नो डाउट इन फेवर ऑफ हिंदू मुस्लिम यूनिटी इन द बिगनिंग, बट आफ्टर हिंदू उर्दू हिंदी कॉन्ट्रोवर्सी ही केम टू नो द नेचर ऑफ द हिंदू नेशन. Then for the first time in the history, he used the word nation for the Muslims in 1867. Initially, तो सर सैयद अहमद खान हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के हक में थे. वो कहते थे कि मुसलमान जो हैं उनकी अभी जो है वो कंडीशन इस तरह की नहीं है कि ये अलग हो सकें, इनको मिलकर जो है वो सोसाइटी में रह सकते हैं, दोनों फ़ायदा उठाएं. लेकिन 1867 में उर्दू हिंदी तनाज़ा सामने आता है बरेसगीर में. ये लैंग्वेज का क्लैश था, उर्दू मुसलमानों की और हिंदी हिंदुओं की थी. अब कहा जाता था कि हिंदी को जो है वो ऑफिशियली हर जगह यूज़ किया जाएगा, नेशनल लैंग्वेज, यानी हर जो है स्टेट का जो भी इदारा वहाँ हिंदी यूज़ की जाएगी, जबकि ये मुसलमानों के कल्चर पर एक अटैक था, क्योंकि लैंग्वेज हमारे कल्चर का पार्ट है. तो सर सैयद अहमद खान ने आफ्टर जो ये तनाज़ा हुआ था, उर्दू हिंदी तनाज़ा, इसके बाद पहली दफ़ा ये टू नेशन थ्योरी का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करवाया था, और इसमें कहा था कि हिंदू और मुसलमान दो अलग अलग कौमें हैं. ये बड़े सगीर में उस टाइम पर पहली दफ़ा इंट्रोड्यूस हुआ था. नेक्स्ट, कोटा इन सर्विसेज. सर सैयद अहमद खान ने की एफर्ट्स ही थी कि मुसलमानों को उनका शेयर मिला गारमेंट जॉब्स में, उनको जो है उनकी रिप्रेजेंटेशन जो है वो गारमेंट में की गई थी. एडवाइस टू अवॉइड पॉलिटिक्स. सर सैयद अहमद खान ने मुसलमान नौजवानों को ये एडवाइस की थी कि आप पॉलिटिक्स से, सियासत से दूर रहें, पहले अपने आप को एजुकेट करें, तालीम हासिल करें, देन सियासत में आएं. क्योंकि मुसलमान उस टाइम पर, मैंने आपको पहले भी बताया कि वो जो है वो बस्ती का शिकार थे, उनकी सिचुएशन जो है वो अच्छी नहीं थी, वो हर तरह से डिग्रेड थे, मॉरली भी डिग्रेडेड थे, पोलिटिकली भी थे, हर लिहाज से थे. उर्दू हिंदी कॉन्ट्रोवर्सी, एज वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर, कि उन्होंने इस पर जो है वो उसके बाद टू नेशन थ्योरी का कॉन्सेप्ट देते हैं. सर सैयद अहमद खान उर्दू लैंग्वेज को डिफेंड करते हैं, अपनी लैंग्वेज को डिफेंड करते हैं बहुत अच्छे तरीके से उस टाइम पर.